बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम पहले भी दुनिया में बनते नए ब्लॉक बिलखुसूस एशिया में रूस, चीन, ईरान, पाकिस्तान, टर्की के बाहमी इत्तेहाद पर बात कर चुके हैं। इस वक्त खित्ते में ईरान चीन मुआहदे ने हलचल मचा दी है। इस मुआहदे के तहत चीन अगले 25 सालों के दौरान ईरान से में 400 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगा, जिसके बदले में ईरान तेल की मुस्तहकम सप्लाई को भी यकीनी बनाएगा। इसमें कोई दो राय नहीं कि अमेरिका की तवील अरसे से आयद इक़्तिसादी पाबंदी ईरान को चीन के करीब ले आई और ईरान इस वक्त जिस सूरत हाल से दो चार है उसे अपने दोस्त और हमनवा तो तलाश करने ही थे, ख्वाह वो मगरिब से हो या मशरिक से। अब ईरान में इस मुआहदे पर आम रद्द-ए-अमल क्या है, खित्ते के लिए इसके क्या माने हैं और अमेरिका के नुक्ता नज़र से इस मुआहदे के क्या असरात होंगे, भारत को इससे कितनी तशवीश है, इस तमाम इशूज़ पर तो बात करेंगे। लेकिन अहम नुक्ता यह है कि इक़्तिसादी ताउन का नया मुआहदा क्या सीपैक का मुतबादल हो सकता है। पाकिस्तान में इस हवाले से कितनी बेचैनी है कि चीन अब ईरान का रुख कर रहा है, इस पर भी डिबेट होगी। मेहमानों का तारुफ करा दूं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है राशिद अब्बास नकवी साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड आसिफ हारून साहब और नजमुद्दीन शेख ने हमें ज्वाइन किया। आप तमाम की इंटरनेशनल अफेयर्स पर काफ़ी एक्सपर्टीज़ है, सबका बहुत शुक्रिया अदा करूंगी। राशिद साहब, अब हमने जिस तरह बात की है कि ईरान चीन तवील मुद्दती इक़्तिसादी मुआहदा, क्या नज़र आ रहा है, क्या ईरान को ये नया मुआहदा आलमी हालात में ताकतवर मुल्क बनने में मदद देगा? वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इस्लामी जमहूरियत ईरान को गुज़श्ता 40 साल से अमेरिका की पूरी कोशिश थी कि सियासी तौर पे आलमी सतह पे मुख्तलिफ हवाले से तनहा कर दे, और हमने माजी में देखा कि इक़्तिसादी पाबंदियों का ना खत्म होने वाला सिलसिला है कि जो डोनाल्ड ट्रंप के दौर में मैक्सिमम प्रेशर की पॉलिसी तक पहुंचा, और ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे ये पैरालाइज करने वाली जो सैंक्शंस हैं उससे ईरान को बिल्कुल मफलूज कर दिया जाएगा और ईरान मजबूर होके अमेरिका के सामने घुटने टेकने पे राजी हो जाएगा, और फिर जो अमेरिका चाहेगा, जैसे अमेरिका खित्ते के दूसरे ममालिक पे जो चाह रहा है उनसे मनवा लेता है। लेकिन इस मुआहदे की अनाउंसमेंट के बाद जो अमरीकी प्रेसिडेंट और अमरीकी थिंक टैंक्स और अमरीकी हुकाम की तरफ से जो रिएक्शन आ रहा है उससे महसूस ये होता है कि वो अपनी कोशिशों में नाकाम रहे और ईरान को जो आलमी सतह पे तनहा करने की कोशिश थी वो नाकाम हो गई है। और इसीलिए अमेरिका भी, प्रेसिडेंट भी कह रहे हैं कि मैं 1 साल से तशवीश में मुब्तला हूँ, और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा भी चीख के कह रहे हैं कि हमें अपने इत्तेहादियों को साथ लेके चलना होगा। जो बाइडन ये कह रहे हैं, बरतानिया से दस्तबस्ता अपील कर रहे हैं कि आप भी इसी तरह का कोई पैरेलल मंसूबा लेके आए, वरना चाइना सबको अपने साथ ले जाएगा। तो ये सारे एक्शन और रिएक्शन इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि खित्ते के अंदर एक बड़ी तब्दीली मुतवक्के है। जिस तरह सी पैक के उन्वान से एक इसको गेम चेंजर कहा जा रहा था, तो मैं समझता हूँ कि मिडिल ईस्ट के अंदर भी और आलमी सतह पे भी ये जो नया मुआहदा है, जो 25 ईयर का ये जो प्लान है, इससे आलमी सतह पे भी और इलाकाई सतह पे एक गेम चेंजर के तौर पे इसको देखना चाहिए, इसको इतना सादा नहीं देखना चाहिए। ठीक है आसिफ साहब, अब इतनी इम्पोर्टेंट पॉइंट बताया है राशिद साहब ने। अब ये जो इतना लॉन्ग टर्म इन्होंने मुआहदा किया है, मतलब 25 साल का, और ईरान इस वक्त जिस पोजीशन में, क्योंकि जिस तरह से यूएसए ने उसे 40 साल से सेंक्शन लगा के उसको तबाह बर्बाद किया हुआ था, आप समझते हैं कि ये लॉन्ग टर्म मुआहदा फौरी तौर पर इक़्तिसादी बहरान से ईरान को निकाल सकेगा? देखिए जी, बात सारी ये है कि ये जो अभी मुआहदे की जो बात आप करती हैं, ये वैसे एकदम तो हुआ नहीं, इसके ऊपर बड़ा होमवर्क किया होगा और चाइना ने जी। और उसके अलावा जो ग्राउंड रियलिटीज जो चेंज हुई हैं वो भी हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते। वो किस किस्म की ग्राउंड रियलिटी है, क्योंकि कल तक तो जो है इंडिया और ईरान स्ट्रेटेजिक पार्टनर और डिफेंस पार्टनर जो है ये थे। स्ट्रेटेजिक एंड डिफेंस, ये दोनों में बड़ा फर्क है। चाबहार उनके हवाले था उसकी अपग्रेडेशन के लिए, और एक और मायदा उनके साथ ऑलरेडी साइन था जो कि रेलवे लाइन उन्होंने कनेक्ट करनी थी ज़ैदान से और ईरान और सेंट्रल एशिया की तरफ ले जानी थी। तो वो तो उनका वो चल रहा था। साथ जो है कि ये ग्वादर और चाबहार की कंपटीशन जो है ना, वो भी ये चल रही थी। इंडिया अपना नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बना रहा था, मुंबई से जो है यहाँ चाबहार से था, जो दूसरा इनका फर्मसार जो एयरपोर्ट है, तो वो तो अपनी गेम खेल रहे हैं। अब जहां तक
चाइना का ताल्लुक है। हम जब सी पैक की बात करते हैं तो हम ये सी पैक समझते हैं कि शायद ये काश्मीर से लेके ग्वादर तक जो है ना ये सी पैक है, ये तो सिर्फ एक रोड जर्नी जी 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 जी। जो असल इसकी जो आगे अंतहा है वो तो समंदर के रास्ते से है, जिससे वो फिर कनेक्ट करेगा यूरोप को भी जाएगा, सेंट्रल एशिया, बिल्कुल, अफ्रीका एंड बियॉन्ड टू यूरोप। और वो जो कह रहा है कि मैं 3 बिलियन पॉपुलेशन को इसके लूप में ले आऊंगा, तो वो तो उसका है। और ये सी पैक फिर एक ओवरऑल जो एक $1 ट्रिलियन BRI जो है ना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसका ये एक हिस्सा है। लेकिन ये एक फलक्रम के तौर पे ये उभरा है और वो तमाम जितने कॉरिडोर्स हैं उससे ज्यादा ये हावी हो गया है और उसकी इम्पोर्टेंस बढ़ गई है और ये मैग्नेट का काम भी ये कर रहा है। अब ईरान क्यों जो है ना इस तरफ झुका है, 2 फैक्टर्स थे। एक नंबर 1 फैक्टर था अमेरिका का। अमेरिका के ने पहले इसके साथ न्यूक्लियर डील की ओबामा के वक्त में, लेकिन वो चेंज कर दी उसने ट्रम्प ने और बहुत ज्यादा सख्त रवैया जो है उनके ऊपर किया, वही सैंक्शंस लगा दिए। और सैंक्शंस की हद ये की कि उसने इसकी जो उसका ज्यादा कारोबार तो ये ऑयल एंड गैस एक्सपोर्ट का था वो बंद कर दिए। सिर्फ अब ये चाइना ले रहा था, रशिया ले रहा था और इंडिया ले रहा था। अब इंडिया ने जो यहाँ पर हमाकत ये की कि वो अमेरिका के कहने के ऊपर, जैसे पहले उसने गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट जो था ईरान पाकिस्तान इंडिया उसमें से निकल आया और यहाँ भी उसने उसे लेना शुरू कर दिया, जिससे कि ये सेकंड टाइम जो उसने इसके साथ धोखा किया, ये जो है ना इसने इसको नाराज किया है। और फिर उसने और ऑप्शंस की तरफ गौर किया कि ये जो है ना ये तो इंडिया जो है उसके दबाव में है, मुकम्मल हाथ में है, इसलिए वो एक 1 टेलीफोन कॉल वाली बात जो है उन्होंने की वो पाकिस्तान की तरफ नहीं थी, वो उनका इशारा जो था इंडिया की तरफ था। तो वो फिर उधर के अब दोनों जो है ना जरूरतमंद है, क्योंकि आगे जब ग्वादर से निकलते हैं तो फिर आपको पता है हरमुज का इम्पोर्टेंस क्या है, ईरान की क्या है, फिर इसको तेल की अशद जरूरत है चाइना को, जो कि वो ईरान उसको दे सकता है। तो ये टू वे विन विन सिचुएशन है कि 25 ईयर अब ये चाबार भी इनके हवाले हो जाएगा और ये जो रेलवे लाइन है इनके हवाले हो जाएगी, और जो बाकी जो प्रेशर्स हैं वो काफी हद तक जो है ये करेगा, क्योंकि जो ईरान है ना वो अब इंडिया पे ट्रस्ट कर सकता है, अमेरिका तो खैर है ही उसका दुश्मन है, तो फिर ना वो रशिया ही होगा और चाइना होगा। इसकी जो न्यूक्लियर डेवलपमेंट है और मिसाइल डेवलपमेंट है, इन दोनों कंट्रीज ने बहुत रोल प्ले किया है। इसने अपना जौहरी प्रोग्राम दोबारा शुरू कर दिया हुआ है, इन 2 मुल्कों को उसको जरूरत पड़ेगी। तो उस वजह से मैं ये समझता हूँ कि ये उसके इधर आने से ये एक नया ब्लॉक जिसको आप कहेंगे, इसको आप स्ट्रेटेजिक ब्लॉक न कहें, इकोनॉमिक ब्लॉक जो है वो एक बड़ा वजनदार हो गया है, जबकि वो इंडो पैसिफिक नेक्सस की बात करता है अमेरिका और क्वाड की बात करता है। लेकिन ये जो एक नया जो सिलसिला चला है जिसकी तरफ जो है ना बहुत मुल्क जो है ना हो जाएंगे, ऑलरेडी अब पूरा साउथ एशिया जो है मासवाए इंडिया के और भूटान के जो आइसोलेट हो गए हैं वो इस तरफ है, सेंट्रल एशिया आ रहा है, रशिया इधर आ रहा है, अरब वर्ल्ड भी इस तरफ राग़िब हो रहा है, यूरोप के कई मुल्क इस तरफ आ चुके हुए हैं। तो वो झुकाव सारा इस तरफ आ रहा है। अब अमेरिका जो है वो डिसेंडिंग पावर है, जो चाइना जो है वो असेंडिंग पावर है। 2028 तक इकोनॉमिक्स का ख्याल ये है कि ये लीडिंग पावर, इकोनॉमिक पावर बन जाएगा और फ्यूचर सुपर पावर ये है। इस चीज को मद्देनजर रखते हुए जो है ईरान ने इस तरफ जो है हाथ बढ़ाया। नजमुद्दीन साहब, ईरान की मजबूरी बता दी आसिफ साहब ने और चाइना की जरूरत भी बता दी, गेम चेंज ओवर के बारे में भी बता दिया। 2 सुपर पावर इस वक्त जो थे अमेरिका और चाइना, यकीनन चाइना अपने मुफादात को सबसे ज्यादा पहले प्रायोरिटी देगा। आप क्या समझते हैं इस मुआहदे को लेके ईरान में कितना रेजिस्ट किया जा रहा है, जैसे अहमदीनेजाद ने इसकी मुखालफत की है? दूसरा, इस मुआहदे के तहत जो इम्पोर्टेंट बात आई है वो ये है कि ये जो इनकी तरबियती मशक़ें हैं और हथियारों की तरक्की, इंटेलिजेंस इश्तराक है, इसमें ताउन अभी पीपल्स लिबरेशन जो आर्मी है चाइना की, उसके 5000 फौजी जो है वो ईरान में तैनात होंगे। तो ये इन चीज़ों को लेके ये अहमदीनेजाद साहब ने मुखालफत की और तशवीश का इजहार किया है।
دیکھیے اس کا آپ اس کی جو ہسٹری ہے اس کو دیکھنا ضروری ہے. پہلی مرتبہ جب چین نے یہ بات کی تھی وہ 2016 میں تھی جی. اس وقت انہوں نے ایران کے ساتھ معاہدہ کرنے کی بات کی تھی اور اس وقت یہ جس تفصیل کی ابھی پوری تفصیل اس مرتبہ کی نہیں بتائی ہے لیکن اس وقت جو خبریں آ رہی تھیں ان خبروں میں یہ تھا کہ 32% ڈسکاؤنٹ کے حساب سے ایرانی تیل سپلائی کریں گے اور اس وقت بھی یہی تھا کہ $400 ارب ایران چائنا انویسٹ کرے گا اور اس انویسٹمنٹ میں ایک اہم چیز یہ بھی تھی کہ ایک آئل فیلڈ ڈیولپ کرنی تھی اور دوسری ریلوے کنیکشنز ڈیولپ کرنے تھے اور تیسری کہ جو سارا ان کا جو کوآپریشن JCPOA ہے اس میں وہ پوری طرح سے تعاون کریں گے آگے بڑھنے کے لیے. اب یہ جب بیک گراؤنڈ تھا 2016 میں جبکہ سینکشنز اٹھ چکی تھی اور ایران کو آزادی تھی کہ وہ جو بھی اگریمنٹس کرنا چاہے لیکن اپنے نیوکلیئر پروگرام کو ایک حد تک کنفائنڈ رکھے. اس سے لے کے ابھی تک چین نے اس میں محتاط طریقے سے بڑھنے کی کوشش کی ہے اور اب چونکہ ایران اور امریکہ کے درمیان اختلافات بڑھے ہیں تو انہوں نے کوئی چیز ابھی بھی یہ نہیں کی ہے جس سے آپ کہیں کہ وہ JCPOA کے خلاف کر رہے ہیں یا کہ وہ ایسی چیز کر رہے ہیں جو کہ امریکی پالیسی کے خلاف ہے. اب امریکنوں نے بھی کیا کہا ہے اس سلسلے میں اس کو بھی دیکھنا ضروری ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ صاحب JCPOA کو ہم ریسٹور کرنا چاہ رہے ہیں لیکن اس پہ پہلا قدم کون لے گا اس پہ بات چیت ہو رہی ہے اور یہ کہ ہم اگر پہلا قدم بھی لیں تو اس کے بعد ہم ایران سے میسائلز کی اور دوسروں کی بات کریں گے. چین نے کہا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے ہم ان کے ساتھ یہ معاہدہ کر سکتے ہیں ہم کریں گے اور یہ JCPOA کی بالکل جو ٹرمز ہیں اس کے تحت ہے اور اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. پہلی چیز. دوسری چیز یہ کہ ابھی کیا ڈیولپ ہو رہا ہے یہ جو بات ابھی کی کہ سب JCPOA یہ جو معاہدہ ہے CPEC کا یہ CPEC صرف جو بات صحیح کی کہ صرف کاشگر سے آپ پہنچیں گے گوادر یہ تو نہیں ہے. یہ تو کنیکٹیوٹی ہے سارے خطے کے لیے اور یہ سارے خطے کے لیے اگر کنیکٹیوٹی ہے تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ یہ اس کو کیسے بڑھایا جاتا ہے اور اس میں کون سی ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کرنے کی ضرورت پڑے گی. جب آپ دیکھتے ہیں کہ ابھی آپ نے گوادر میں جو فیسلٹی بنائی ہے اس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اتنے یعنی جو میں نے کیلکولیٹ کیا تھا کہ 2,30,000 آپ کو ہونے پڑیں گے. 2,30,000 کنٹینرز جو ہیں وہ آنے پڑیں گے اس گوادر کی سائز کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. تو وہ تو صرف کنیکٹیوٹی کے ساتھ آئے گا نا کہ سارے خطے کی کنیکٹیوٹی جو ہوگی اس سے یہ نتائج نکل سکتے ہیں. اس وقت ابھی بھی ہمیں دیکھنا ہے کہ جب تفصیل پوری طرح سے آتی ہے تو کیا کیا اس میں شامل ہوتا ہے لیکن اس وقت جو 2016 کی بات تھی اس میں جو جن چیزوں کی بات کی جاری تھی مجھے لگتا ہے کہ اس کو ہی آگے بڑھائیں گے اور اس میں ریل بھی ہوگی اس میں آئل انویسٹمنٹ بھی ہوگی اور اس میں ہمارے لیے جو اہم چیز ہے وہ یہ کہ چابہار کو آپ ہندوستان کے جو کنیکشنز ہیں وہاں پہ آپ اس کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں میں دوسری نظر سے دیکھتا ہوں. چابہار میں انویسٹمنٹ جو تھی ہندوستان کی وہ اس بنا پہ تھی کہ وہاں پہ سے جو آئل سرپلسز ہیں اور جو آئل کے پروڈکٹس ہیں ان کو استعمال کر کے ان کو ریفائن کر کے اور وہ ہندوستان واپس لے جائیں گے. یہ ان کا پرنسپل پرپس تھا. اب مجھے لگتا ہے کہ وہ پرنسپل پرپس ہونے سے رہا. تو اس وقت مجھے لگتا ہے کہ ہندوستان کی ایران کے ساتھ تعاون رہے گا. یہ نہیں کہ ایران اس کو ابینڈن نہیں کرے گا
لیکن اب اس نوعیت کی کوآپریشن نہیں ہوگی کیونکہ ان کے پاس آلٹرنیٹو ہے اور وہ آلٹرنیٹو شاید ان کے لیے بہتر ہے اور چین کے لیے بھی بہتر ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ بھارت کو بھی اس حوالے سے کافی تشویش ہے. لیکن ایران میں اس کا عام رد عمل کیا ہے, بات کریں گے اس بریک کے بعد. میں اپنے مہمانوں سے ریکویسٹ کروں گی ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. راشد صاحب, اب میرا بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ آپ ایران کے اندر کیا ری ایکشن دیکھ رہے ہیں اس پہ, کیونکہ جیسے میں نے بریک سے پہلے بات کی تھی کہ احمدی نژاد نے بھی مخالفت کی, کچھ اور آوازیں بھی ہمیں ایران میں اس کی مخالفت اس معاہدے کے حوالے سے نظر آئی ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں, اس مخالفت کی کوئی ایسی لاجک ابھی تک نظر نہیں آ رہی, کیونکہ اس کی تو ڈیٹیلز ابھی تک سامنے ہی نہیں آئی. ابھی تو یہ ایک روڈ میپ ہے اور اس روڈ میپ پہ تبصرے تجزیے کیے جا رہے ہیں کہ کہاں پہ کس شعبے میں کتنی انویسٹمنٹ ہوگی. اور ابھی ہمارے دوست غالباً ذکر کر رہے تھے کہ اتنے چائنیز فوجی آئیں گے, اس پہ بھی ایک متنازع بات چل رہی ہے کہ ایران نے اس کو بھی انکار کیا ہے کہ ہم خود سیکیورٹی دیں گے, کوئی فورسز باہر سے نہیں آئیں گی. اور جتنے دوسرے بھی معاہدے ہیں وہ اس انداز سے کہ جس کو ماضی میں استعماری اصطلاح استعمال ہوتی ہے کہ دوسرے ممالک آ کے قابض ہو جاتے ہیں اور پھر ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح جو ہے وہ اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں. تو یہ اتنے عرصے سے 2015-16 سے جو ابھی تک ڈسکشنز چل رہی تھی دونوں ممالک کے درمیان, تو ان تمام چیزوں کو بڑی باریک بینی سے دیکھا گیا ہے. اور یہاں کی جو ایکسپرٹس ہیں اور بالخصوص یہاں کے سپریم لیڈر نے رہبر انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ سید علی خامنہئی نے جب اس کی تائید کی ہے, تو اس سے تو 100% یہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس طرح کے اگر چین کے ذہن میں کوئی استعماری اہداف بھی ہوں گے تو وہ ہرگز ان کو قبول نہیں کیا جائے گا. یہاں پہ میں ایک ضمناً ایک بات عرض کرتا ہوں کہ اگر احمدی نژاد صاحب کہیں سے کوئی مخالفت کی بات آ رہی ہے تو اس کو تھوڑا سا ہمیں مقامی صورتحال کو دیکھنا ہوگا کہ یہاں پہ 4-5 مہینے کے بعد صدارتی الیکشن ہونے والے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو کچھ ایشوز اس لیے بھی اٹھائے گئے ہیں تاکہ جو روحانی صاحب کی پارٹی ہے اس کے فیور میں نہ جائیں. یہ کریڈٹ روحانی پارٹی کی نہ جائے کہ اس کے دور میں اتنا بڑا ایک فیصلہ ہوا ہے. تو لہٰذا جو مخالف جماعتیں ہیں وہ کسی نہ کسی انداز سے کوئی چھوٹی موٹی تنقید کر کے اس کو یعنی ایک پارٹی سے نکال کے ایران کے عنوان سے جو ہے بڑے ایشو کے عنوان سے دیکھنا چاہ رہے ہیں. البتہ یہاں پہ ایک جو آپ کے ناظرین یا ہمارے جو ایکسپرٹ یہاں پہ بیٹھے ہیں, اس وقت ایران کے اندر کیونکہ نوروز ہے اور نوروز کے اندر تقریباً میڈیا بہت محدود ہو جاتا ہے اور اس کے یعنی پہلے 10-12 دن جو ہیں وہ اس طرح کی تمام ایکٹیویٹیز رک جاتی ہیں. تو ابھی آج یا کل آخری دن ہے, اس کے بعد صورتحال سامنے آئے گی کہ میڈیا اس پہ کیا ری ایکشن دیتا ہے. ابھی تک جو سرکاری میڈیا ہے یا جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوور آل جو اس پہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں, اگرچہ امریکہ مخالف جتنے فیکٹرز ہیں چاہے وہ میڈیا کے اندر موجود ہیں چاہے ایرانی عوام کے اندر موجود ہے اور بالخصوص جو امریکی اہداف کو سامنے رکھ کے چیزوں کو دیکھتے ہیں, کے لیے تو یہ ہرگز قابل قبول نہیں ہے کہ ایران ایک اتنے بڑے معاہدے کے اندر آ جائے اور اس معاہدے کے عنوان سے جو امریکہ کی 40-50 سالہ کوششیں ہیں وہ ناکام ہو جائیں, یا اسرائیل کو جو اس سے ایک نقصان پہنچ سکتا ہے کہ خود وہ اقتصادی پابندیاں جو پیرالائز کرنے والی تھی اس کے مقابلے میں ایران دوبارہ مضبوط ہو جاتا ہے اور اس کی جو خطے کے اندر ریزسٹنس کا جو بلاک ہے, کیونکہ ایران بالآخر اس کا نیوکلیس ہے ریزسٹنس بلاک کا, ایران جتنا مضبوط ہوگا اتنا خطے کے اندر اینٹی اسرائیل لابی مضبوط ہوگی. تو اس لحاظ سے وہ لابی ساری ایک دفعہ سرگرم عمل ہوں گی اور اس معاہدے پہ بھی وہ اس طرح کے منفی ری ایکشنز دیں گی. لیکن اوور آل یہاں کا جو سسٹم ہے اس کے اندر انہوں نے کوشش کی ہے کہ مختلف پارٹیز کو بھی انوالو کیا جائے. مثلا اس پورے 25 سالہ معاہدے کے جو انچارج بنائے گئے ہیں وہ سابق اسپیکر ڈاکٹر علی لاریجانی ہیں اور اس دور میں ہوا ہے وہ روحانی صاحب کا دور ہے, اور جو اس پہ تائید آ رہی ہے وہ اس طرح کی دوسری پارٹیز کو گویا اس کو ایک قومی مسئلہ بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. البتہ جیسے سیاست کا جو انداز ہوتا ہے, ایک الیکشن کا جو ایک انتخابی طریقہ کار ہوتا ہے, اس میں کریڈٹ لینے کی کوشش کی جاتی ہے. تو یہ جو آپ نے جن اختلافات کا
کی طرف اشارہ کیا. اگر یہ ہے بھی تو بڑی معمولی سطح کی ہے, اور اس کو بھی انتخابی جو اس وقت یہاں پہ گہما گہمی شروع ہونے والی ہے, بلکہ ہو چکی ہے, مختلف کینڈیڈیٹس میدان میں آ رہے ہیں, تو اس تناظر میں دیکھنے کی ضرورت. ٹھیک ہے آصف صاحب, آپ یہ بتائیے کہ یہ جو چین ایران میں جو سرمایہ کاری کرے گا, تو کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ سی پی ای سی پلس جو ہے یہ پلس سی پی ای سی پلس ہو سکتا ہے, ثابت ہوگا مستقبل میں؟ دیکھیں جی, میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ جب ہمارے ساتھ جب یہ معاہدہ ہوا تھا سی پیک کا, تو وہ اس وقت شروع میں تو 25 جو کی بات کر رہے تھے, پھر 42 بلین کی بات ہوئی, اور پھر بعد میں 62 بلین کی آئی. تو وہ ہم سے ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ اتنا بڑا جو ہے نا, یہ تو ریکارڈ بریکنگ کبھی اتنا نہیں آیا اور کیا تھا. اور آج آ کے اس دوران میں یہ جو پہلی گورنمنٹ تھی اس سے کوئی $19 بلین خرچ ہوئے, اور ابھی میرا خیال ہے. لیکن وہ تو ہمیں سود سمیت واپس کرنے ہیں نا آصف صاحب؟ جی سود سمیت واپس کرنا ہے نا ہمیں, جو چین نے سرمایہ کاری ہمیں سی پیک کی مد میں کی ہے. تو جی مطلب میں بات کر رہا ہوں کہ جی یہ ٹوٹل اماؤنٹ کی انویسٹمنٹ اور کمپیئر کر رہا ہوں کہ جی یہ جو ہے نا, تو 62 بلین تو ہماری حد ہے نا وہ, اور وہ بھی اس میں وہ بھی لون کی شکل میں ہے, جیسے بھی ہے پانا ہے. لیکن یہاں تو $400 بلین تو ایک بہت بڑی ایک اماؤنٹ ہے, جس کو آدمی سوچنا بھی جو ہے نا آدمی کتنی زیادہ رقم اس نے آخر کیوں لگائی. کیونکہ ظاہر ہے کہ جی اب جو ہے نا اس سٹیج کے اوپر چائنا یہ پہنچ چکا ہے کہ وہ ہر حالت میں اپنے VRI پروجیکٹ, جس کا یہ فلکرم پیک ہے, اس کو وہ کامیاب کرنا چاہتا ہے. کیونکہ اس کے لیے رکاوٹیں جو ہے نا حد سے زیادہ یہ بڑھ چکی ہوئی ہیں, جس میں کہ انڈیا جو ہے نا ایک بہت بڑا رول پلے کر رہا تھا. اور جو بھی لاسٹ جو یہ انڈیا اور پاکستان کی جو چپکش ہوئی, اور یہ ہوا کہ جی وہ اٹیک کریں گے گلگت بلتستان, اور اس میں یہ بھی تھا کہ جی سی پیک کو ڈسرپٹ کریں گے, اور وہ پلان بنا لیے تھے جس پہ وہ DBO والی سڑک جو ہے وہ جو پھر ان کو ڈسرپٹ کرنی پڑی. تو یہ اس کو چیلنجز تو وہ ہے یہ سی پیک کو. اور آگے جب یہ ٹریول کرے گا تو پھر بھی یہ سی پیک تو ولنریبل رہے گا. لیکن اگر اس کو آپ ملاکا روٹ کی طرف سے دیکھیں تو وہ تو ایک بہت بڑا روٹ ہے, اور اس میں بہت زیادہ ولنریبلٹی ہے, اور وہ کہیں بھی جو ہے نا انٹروڈکشن اس کی ہو سکتی ہے بنسبتاً اس کے جو کہ شارٹیسٹ روٹ ہے. اور آگے ایران اگر لوپ میں آ جاتا ہے, جو کہ ایک بڑی اسٹرانگ میزائل پاور ہے, اگر نیوکلیر پاور آج نہیں ہے تو کل یہ شاید وہ ہو ہی جائے, تو وہ اس کو ایک بہت ایک سہارا ملتا ہے. اور یہاں اس کی کوششیں رکیں گی نہیں. اب نیکسٹ اس نے عرب ورلڈ کو بھی اپنے لوپ میں لینا ہے, کیونکہ اس وقت عرب ورلڈ خود جو ہے نا ایک بہت ولنریبل پوزیشن میں آ گیا ہوا ہے. ایک طرف اس کو ایران کا خطرہ ہے, اوپر سے جو ہے ISIS کا تعلق ہے, اسرائیل جو ہے نا حد سے زیادہ وہاں جو ہے نا اس نے اپنا اثر و رسوخ جو ہے نا یہ بڑھا لیا ہے. جو MBS سعودی عرب کا ہے وہ ابھی بڑی اپنی وہ پوزیشن اس کی وہ نہیں تھی جو ٹرمپ کے زمانے میں تھی. تو وہ بھی ابھی آلٹرنیٹیو سوچ رہا ہے کہ میں اپنی یہ سیکورٹی کو جو ہے نا کیسے مضبوط کروں. خاص کر یمن کا جو ڈیبیکل ان کو ہوا ہے کہ جہاں پر امریکہ نے اپنے ہاتھ کھینچ لیا ہے اور ان کو مجبور کیا ہے کہ وہ آپ سیز فائر آفر کرو. آگے وہ کس ٹرمز کے اوپر ان کے ساتھ سیز فائر ہوتا ہے, یہ بھی ایک یہ دیکھنا ہے. تو یہ اب آلٹرنیٹیو ڈیفینیٹلی جو ہے نا عرب ورلڈ اپنی سیکورٹی کے لیے یہ سوچے گا کہ وہ کس طریقے سے جو ہے اپنے آپ کو سیکور کرے. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو کشیدگی تھی UAE اور سعودی عرب کی پاکستان کے ساتھ, وہ اب آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ کم ہو رہی ہے, اور اب وہ پرانی گرم جوشی جو ہے نا تھوڑا دوبارہ آ رہی ہے. یہ سب سے سیکورٹی اور بدلتی ہوئی صورت کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے, لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو آپ بات کر رہی ہیں کہ ایران کے اندر جو تسل ہے, یہ تو ریفارمسٹ اور وہ ہارڈ لائن پارٹی کی رہی ہے, اور وہ رہے گی, اور اس کو ایکسپلائٹ کرے گا. امریکہ پہلے ریفارمسٹ کو بیک کرتا رہا ہے, ہو سکتا ہے کہ اب یہ جنات پارٹی کو یہ بیک کرے, پیسہ لگائے گا. پہلے بھی اس نے پیسہ لگایا تھا, اب بھی وہ لگائے گا. وہ اپنی
जारी जी बिल्कुल, इंसर्जेंसीज करता रहेगा। नजमुद्दीन साहब, अब जरा मुझे फाइनली ये बता दीजिए कि जैसे कि सीपेक जो है, सीपेक का मरकज पाकिस्तान रहा है, क्या पाकिस्तान में इस हवाले से कोई बेचैनी पाई जाती है कि चीन अब ईरान का रुख कर रहा है? नहीं, देखिए, ये जो भी चीन ईरान के साथ करेगा वो पाकिस्तान के कॉस्ट पे नहीं करेगा, ये इसका सवाल नहीं उठता है। लेकिन आप इसको देखिए कि ये 25 साल का की एग्रीमेंट है, 25 साल में 400 बिलियन उनको इन्वेस्ट करने हैं, और इसमें उनको जो कनेक्टिविटी बढ़ानी है वो इस बिना पे है कि साहब हम कोई ऐसी चीज नहीं कर रहे जो कि अमेरिकी भी नहीं कर रहे। इसमें जो चीजें देखनी है वो ये कि अब इसकी पेमेंट्स कैसे होंगी। पहले तो मैं जरा ईरान के अंदर जो सूरत हाल है उसको देखना जरूरी है। जवाद जरीफ साहब ने जब ये दस्तखत किए हैं तो पूरी कंसेंट थी खमेनाई साहब की, और खमेनाई साहब की अभी तक जो उसकी अथॉरिटी है उसको कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता ईरान में, क्योंकि उनको जो दिया हुआ है गार्जियन काउंसिल ने और उन्हें और जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन सबका कंट्रोल खमेनाई साहब के पास है। जवाद जरीफ जो नुमाइंदगी कर रहा था वो खमेनाई साहब की नुमाइंदगी कर रहा है, और इसमें मुझे कोई शक नहीं है कि IRGC ईरान रेवोल्यूशनरी गार्ड काउंसिल इसमें पूरी तरह से शरीक है। और अहमदीनेजाद की जो आप बात कर रही हैं वो एक दफा किया था, लेकिन इस वक्त मुझे लगता है कि ये हार्ड लाइन और सॉफ्ट लाइन वाली बात नहीं है। ये अहमदीनेजाद की हमेशा एक कॉन्ट्री पोजीशन रही है और वो मेंटेन कर रहा है। मुझे मेरा अपना ख्याल ये है कि उसकी अब कोई खास अहमियत ईरानी सियासत में नहीं रही है, और वो इस वजह से नहीं कि वो उसकी अपनी हिमायत जो है वो इतनी कम हो गई है कि अब उसके कहने या न कहने से कोई खास फर्क नहीं पड़ता। दूसरा कि ईरान में इस वक्त जो ज़रूरत है वो ज़रूरत इस वक्त चीन के साथ मुआहदे में पूरी होती हुई नजर आती हैं। और इसमें जो देखने की चीज ये है कि देखिए अब पेमेंट सिस्टम क्या होगी, और ये एक बहुत अहम नुक्ता है, क्योंकि इससे आप देखेंगे कि चाइनीज रेनमिनबी यानी चाइनीज युआन कह लें या रेनमिनबी कह लें, उसको अब वो जनरल एक्सेप्टेंस दिलवाना चाहते हैं। आप चाइनीज डिजिटल करेंसी की बात कर रहे हैं? सॉरी, आप चीन की नई डिजिटल करेंसी की बात कर रहे हैं? नए डिजिटल अभी जो उन्होंने शुरू की है उसकी बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ कि रेनमिनबी को अब वो चाहते हैं कि वो इंटरनेशनल करेंसी बने, और इंटरनेशनल करेंसी बनने के लिए जो ट्रांजैक्शंस हैं वो तेल की ट्रांजैक्शंस ज्यादा हैं, और इस मर्तबा उन्होंने यानी डॉलर की ताकत को कमजोर होगी, और जो उनकी डिजिटल करेंसी है अभी रेनमिनबी को जब आप इंटरनेशनल करेंसी बनाना चाहते हैं, अभी भी वो IMF के बास्केट ऑफ करेंसीज में है, और उस बास्केट में उसकी अहमियत एक 13% की है, लेकिन अब उसकी बहुत बढ़ जाएगी, क्योंकि जब तेल है जिसमें डॉलर की कंट्रोल ज्यादा था, अब अगर उस डॉलर के कंट्रोल तेल पे से हटता है, और मेरा ख्याल है कि चीन का एक मतलब ये भी है कि इसमें जो तेल पे सिर्फ डॉलर की अहमियत को बढ़ाया जाता था उसको कम करने के तरीके में। मैं अपने तमाम मेहमानों के माहिराना तबसरे का शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है नाज़रीन, जो कुछ भी हो रहा है लेकिन आलमी ताकत मुकाबले की तैयारी कर रही है। प्रोग्राम से शाजिया खान को इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।